मैं अपने प्रशासन से कहना चाहता हूं, पुलिस डिपार्टमेंट से, हम आपके ही भाई बहन हैं, हम आपके ही समुदाय और समाज से आते हैं, आप हमारे हैं, हम आपके हैं। आज हम हैं, कल नहीं रहेंगे। देश है और देश रहेगा इंशाअल्लाह। औकाफ, ये जो वक्फ की जमीनें हैं, ये बिलीवर्स की चैरिटी है, ये मुसलमानों के बुजुर्गों ने चैरिटी की है, और ये देश की जमीनें देश में रहेंगी और देश ही के काम आएगी। मैं जेपीसी को सिर्फ इतना कहता हुआ जाना चाहता हूं कि आपने बड़ी नाइंसाफी से काम लिया है, बड़ी नाइंसाफी से काम लिया है। आप जिस तरह स्टेक होल्डरों को छोड़कर नॉन स्टेक होल्डरों से बात कर रहे थे, मुझे तो डर लग रहा था कि भारत के बाद शायद आप श्रीलंका जाने वाले हैं। वहां पूछने वाले हैं लोगों से कि बताओ आप नेपाल जाने वाले हैं क्यों? भारत में बांग्लादेश की हसीना अच्छी लगती है, हिंदुस्तान का हुसैन भाई अच्छा नहीं लगता? नहीं अच्छा लगता? आखिर हम आपके हैं, आप हमारे हैं। आइए हम देश को एक पावरफुल शक्ति बनाएं, भारत को एक गौरवशाली देश बनाएं। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जिंदाबाद, मुसलमान जिंदाबाद, इस्लाम इस्लाम जिंदाबाद। माननीय प्रधानमंत्री जी कहा करते हैं कि हमारे जमाने में जब हम बचपन में थे तो ईद के रोज हमारे घर में खाना नहीं बनता था, पड़ोसी मुसलमान खाना भेजते था। प्रधानमंत्री जी, मुसलमान आज भी जिंदा है, आप इजाजत दीजिए, मोहब्बत से प्योर शाकाहारी खाना हम आज भी ईद में भेजने को तैयार हैं। मानिए, हमारे घर का चूल्हा बंद नहीं हुआ है, आपके दर की मोहब्बत का दरवाजा बंद हो गया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अपने बुजुर्गों की क़यादत में यहां आया है। हमने पढ़ा था कि शेखुल इस्लाम सर पे कफन लेकर जाया करते थे, हमने पढ़ा था कि शेखुल हिंद कफन लेकर जाया करते थे। हम मानते हैं हमने उन बुजुर्गों को नहीं देखा, मगर उन बुजुर्गों की निस्बतों से मुंसलिक ये चश्मो चराग की हिफाजत कर लो मुसलमानों। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मुअज़्ज़ज़ सदर जनाब फ़क़ीहुल असर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, बोर्ड के मुअज़्ज़ज़ जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना शाह फज़लुर रहीम मुजद्दिदी साहब की क़यादत में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जंतर पे मंतर पढ़ने नहीं आया है, बल्कि अपने हुकूक की आवाज को बताने के लिए आया है। आज रोजेदारों का ये हसीन मजमा हिंदुस्तान में 16वें रोजे पर सलाम पेश कर रहा है, तो वादिये बदर में आज 17वीं रोजा यौम बद्र को याद कर रहा है। जब हक के लिए तुम उठोगे तो अल्लाह तुम्हें कभी मायूस नहीं करेगा, अल्लाह तुम्हें कभी जलील नहीं करेगा। ऐ रोजेदारों के अजीम मजमे, ऐ मुसलमानों, आप आज ये बता दीजिए कि जिस तरह इफ्तार में वक्त से पहले आप गिलास शरबत की पिया नहीं करते, उसी तरह मजमे आम में भी अपने डिसिप्लिन को कभी तोड़ा नहीं करते। मीडिया का काम है आपसे पूछना, आपका काम है बिल्कुल खामोश रहना। आप एतकाफ की नियत कर लें इंशाअल्लाह। मैं अपने मीडिया के भाई बहनों को अच्छी तरह जानता हूं, इन्हीं के बीच तो बड़ा हुआ हूं। आखिर इन्हें हम नहीं जानेंगे तो क्या ट्रंप साहब जानेंगे? इनका और हमारा बड़ा गहरा रिश्ता है। लेकिन आपको ये बता देना चाहते हैं, हम यहां लड़ने या हुकूमत को धमकाने या किसी समुदाय विशेष को ललकारने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि जंतर मंतर पर लोकतंत्र और संविधान में दिए गए अपने अधिकार के रक्षा के लिए आए हैं। हमारे ऑनरेबल एमपीज जो दूसरे धर्म और समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, हम उनका इस्तकबाल और स्वागत करते हैं। मैं उस देश का रहने वाला हूं,
میں بھارتی ہوں اور بھارتی سماج کا ہوں. ہم نے وہ پریوار دیکھے ہیں کہ جس پریوار میں پتنی شاکاہاری ہے اور پتی مانساہاری ہے. ایک دھرم پتنی اپنے پتی کے لیے انڈا گوشت مچھلی بنانے کے بعد اشنان کرتی ہے اور خود سبزی بنا کر کھاتی ہے. میں پوچھتا ہوں اس دیش سے, اگر یہاں ایک شاکاہاری پتنی مانساہاری پتی کے ساتھ اپنے جیون کو بتا سکتی ہے تو ہندو اور مسلمان اس دیش میں ساتھ میں کیوں نہیں رہ سکتے؟ صرف ہمارے ساتھ افطار اچھا لگتا ہے, صرف ہمارے ساتھ افطار اچھا لگتا ہے. ہمارے ماننیے پردھان منتری جی کیا پیارے لگتے ہیں جب کویت تشریف لے جاتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں پریکٹسنگ مسلمان دیکھنا ہے تو وہ تصویر دیکھ لو. اگر آپ کو پریکٹسنگ مسلمان دیکھنا ہے, آپ کو اگر پریکٹسنگ مسلمان دیکھنا ہے تو پولیٹیکل پارٹی میں افطار دیکھ لیجئے, کتنے پیارے پیارے حسین و جمیل مسلمان نظر آتے ہیں. لیکن عزیزان ملت, ماننیے پردھان منتری جی کہا کرتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں جب ہم بچپن میں تھے تو عید کے روز ہمارے گھر میں کھانا نہیں بنتا تھا, پڑوسی مسلمان کھانا بھیجتے تھا. پردھان منتری جی, مسلمان آج بھی زندہ ہے, آپ اجازت دیجئے محبت سے پیور شاکاہاری کھانا ہم آج بھی عید میں بھیجنے کو تیار ہیں. مانیے ہمارے گھر کا چولہا بند نہیں ہوا ہے, آپ کے در کی محبت کا دروازہ بند ہو گیا ہے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اپنے بزرگوں کی قیادت میں یہاں آیا ہے. ہم نے پڑھا تھا کہ شیخ الاسلام سر پہ کفن لے کر جایا کرتے تھے. ہم نے پڑھا تھا کہ شیخ الہند کفن لے کر جایا کرتے تھے. ہم مانتے ہیں ہم نے ان بزرگوں کو نہیں دیکھا, مگر ان بزرگوں کی نسبتوں سے منسلک یہ چشم و چراغ کی حفاظت کر لو مسلمانوں. مسلمانوں, آج اپنی قیادت کی حفاظت کر لو اور قیادت پر اعتماد کر لو. انشاءاللہ یاد رکھنا ہم اسلام کی بھی حفاظت کریں گے. اے دیش ہندوستان, ہم تیری بھی حفاظت کریں گے. میں اپنے پرشاسن سے کہنا چاہتا ہوں, پولیس ڈپارٹمنٹ سے, ہم آپ کے ہی بھائی بہن ہیں, ہم آپ کے ہی سمودائے اور سماج سے آتے ہیں. آپ ہمارے ہیں, ہم آپ کے ہیں. آج ہم ہیں, کل نہیں رہیں گے. دیش ہے اور دیش رہے گا انشاءاللہ. اوقاف یہ جو وقف کی زمینیں ہیں یہ بلیورز کی چیریٹی ہیں, یہ مسلمانوں کے بزرگوں نے چیریٹی کی ہے, اور یہ دیش کی زمینیں دیش میں رہیں گی اور دیش ہی کے کام آئے گی. میں جے پی سی کو صرف اتنا کہتا ہوا جانا چاہتا ہوں کہ آپ نے بڑی ناانصافی سے کام لیا ہے, بڑی ناانصافی سے کام لیا ہے. آپ جس طرح اسٹیک ہولڈروں کو چھوڑ کر نان اسٹیک ہولڈروں سے بات کر رہے تھے, مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ بھارت کے بعد شاید آپ شری لنکا جانے والے ہیں. وہاں پوچھنے والے ہیں لوگوں سے کہ بتاؤ آپ نیپال جانے والے ہیں. کیوں بھارت میں بنگلہ دیش کی حسینہ اچھی لگتی ہے, ہندوستان کا حسین بھائی اچھا نہیں لگتا؟ نہیں اچھا لگتا. آخر ہم آپ کے ہیں, آپ ہمارے ہیں. آئیے ہم دیش کو ایک پاورفل شکتی بنائیں, بھارت کو ایک گوروشالی دیش بنائیں. ہندوستان زندہ باد, ہندوستان زندہ باد. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ زندہ باد, مسلمان زندہ باد, اسلام زندہ باد. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.